अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त मोहम्मद ज़हीर। आज की वीडियो में आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग यूनिक सा टॉपिक लेकर आया हूं जिसको जनरली कहते हैं एआई। एआई क्या है? दरअसल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एआई कहते हैं और आने वाला दौर इस टेक्नोलॉजी का है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतनी ज्यादा ग्रो कर गई है कि इसको हर शोबे में आप देख सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ अपने उन दोस्तों से जो इंटर क्वालिफाइड हो चुके हैं और किसी यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं, तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को जरूर मद्देनजर रखें। मैं अपनी बात को आसान करता हूँ और अपने दोस्तों को एक बहुत ही सादा अंदाज में समझाने की कोशिश करता हूं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है क्या। दरअसल में आपके जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे वो फेसबुक हो, ट्विटर हो, व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर काम करते हैं। इनके अंदर एक स्पेशल लैंग्वेज लिखी होती है जिसको इनका यूट्यूब का एल्गोरिथम कहते हैं, फेसबुक का एल्गोरिथम कहते हैं, इसी तरह इंस्टाग्राम और टिकटॉक का एल्गोरिथम कहते हैं। तो वो प्रोग्रामिंग की बेस पर वीडियो को रैंक करते हैं और ऐसे कंटेंट को ऊपर लेकर आते हैं जो पब्लिक देखना चाहती है। उनको कैसे पता चलता है कि पब्लिक क्या देखना चाहती है? दरअसल में हमारे जो ये जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, ये इंटरनेट से कनेक्टेड हैं और तो ये प्लेटफॉर्म्स हमारे लाइक्स और डिसलाइक को देखकर, हमारी शेयरिंग को देखकर और कौन सा कंटेंट हम कितनी देर देख रहे हैं, मैं ले चलता हूँ आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर और ये दिखाता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कितनी एक्टिव हो गई है। आप इसकी पावर देखें। तो आज बात होने वाली है जीपीटी चैट पर या चैट विद जीपीटी। दरअसल में ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सॉफ्टवेयर है जिसको आप जैसे ही डायलॉग करना चाहें ये उसी तरह आपको रिस्पॉन्ड करेगा। आपका जो मसला है, जो इशू है, वो आप इससे पूछें तो ये आपको ऑन द स्पॉट फौरन जवाब देगा। और इंटरनेट की दुनिया में ये एक रेवोल्यूशनरी स्टेप है क्योंकि ये अभी टेस्टिंग फेज में है। ये टेस्टिंग फेज से जैसे ही फाइनल होगा और फाइनल स्टेज पर आएगा तो जीपीटी चैट एक बहुत बड़ा ग्रोइंग प्लेटफॉर्म नजर आने वाला है। इसकी वजह यह है कि अभी हम गूगल पर, फेसबुक, व्हाट्सएप, ईमो और यूट्यूब पर जो भी लिखते हैं तो उससे रिलेटेड जो चीज हम ढूंढना चाहते हैं हमें वो 10-12 वीडियोस दे देता है। इसी तरह पेजेस और ब्लॉग्स और बहुत सारा कंटेंट दे देता है, लेकिन हम उसमें से नहीं समझ पाते कि हमें क्या देखना चाहिए और क्या नहीं। तो हमें मतलब की चीज कभी मिल जाती है, कभी नहीं मिलती। ये जो जीपीटी चैट है ये आपको बहुत ही प्रिसाइज वे में जो आप क्वेश्चन इससे पूछेंगे ये उसका सॉल्यूशन आपको देगा और वो सॉल्यूशन टू द पॉइंट ऑथेंटिक होगा। आप जीपीटी चैट से पूछते हैं कि आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान में कौन कौन सी क्रॉप्स होती हैं और कौन से सीजन में होती हैं, तो ये आपको उन क्रॉप्स के नाम भी बताएगा, उनके सीजन भी बताएगा। इसको और डीपर देखें तो कौन सी क्रॉप को ग्रो करने के लिए, मतलब कौन सी फसल को ग्रो करने के लिए, कास्ट करने के लिए हमें क्या क्या चीजें रिक्वायर्ड हैं, ये आपको वो भी बताएगा। इसी तरह अगर आप मेडिसिन के शोबे से हैं तो आप जो भी क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा है ना मेडिसिन से रिलेटेड, ये अपने डेटाबेस को सर्च करते हुए आपको आंसर देगा और इसका जो आंसर है वो 2021 तक के डेटाबेस के मुताबिक एक्यूरेट होगा। आई हैव अ हेडेक, मेरे सर में दर्द है, मुझे आप कोई मेडिसिन सजेस्ट करो, ये आपको बता देगा। तो डॉक्टर का काम ये कर रहे हैं। आपको किसी वकील से मशवरा दरकार है तो आप सिंपली जीपीटी में अपना क्वेश्चन लिखें, यह आपको सॉल्यूशन दे देगा। फ्रेंड्स, अभी हम चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और जीपीटी चैट से बात करते हैं और देखते हैं कि ये
ہمارے مسائل کو کیسے حل کرنے میں ہماری مدد دے سکتا ہے، یا جو نالج، جو انفارمیشن، جو چیزیں ہم سرچ کرنا چاہتے ہیں یہ ہمیں کیسے بتا سکتا ہے۔ چلیں تو فرینڈ، ہم لیپ ٹاپ کی اسکرین پر آ چکے ہیں۔ یہ کام آپ اپنے موبائل میں بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نے سمپلی پلے اسٹور پہ جانا، آپ نے ویب سائٹ اوپن کرنی ہے اپنے ایکسپلورر سے، اور اس میں لکھنا ہے GPT چیٹ۔ تو آپ کے سامنے یہ اس کا براؤزر اوپن ہو جائے گا۔ کیونکہ میرا اس میں اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، آپ کو پہلے اس پہ لاگ ان کرنا پڑے گا۔ لاگ ان کرنے کے بعد میں نے اس پہ فرسٹ کویسچن ٹائپ کیا ہے کہ پاکستان کی مین کراپس کون سی ہیں، آپ ہمیں اس بارے میں رہنمائی کریں۔ تو یہ ہمارا جواب ہمارے سامنے آ چکا ہے، جس میں اس نے پاکستان کی مین کراپس گندم، چاول، گنا، کپاس، مونگ پھلی، پھل اور سبزیاں وغیرہ بتائی ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی بتا رہا ہے کہ کیونکہ پاکستان ایک ایگریکلچرل کنٹری ہے تو اس میں یہ مین فصلیں ہوتی ہیں۔ چلیے جی، ہم اس سے نیکسٹ کویسچن پوچھتے ہیں۔ جی، نیکسٹ کویسچن یہ آیا ہے میرے مائنڈ میں کہ کیا ڈسٹرکٹ اٹک فیوریبل موسم رکھتا ہے انگور کی پیداوار کے لیے؟ تو دیکھتے ہیں جی اس حوالے سے GPT ہمیں کیا بتاتا ہے۔ یقیناً یہ کوئی اچھی ہی پوائنٹ اور گائیڈ لائن ہمیں اس حوالے سے دے گا۔ تھوڑا سا ویٹ کر لیں، میں ٹائپ کر لوں۔ ہری اپ GTP۔ اوکے جی، یہ ہمارا سلوشن ہمارے سامنے آ گیا ہے، اور GPT کے ڈائلاگ باکس میں ہمیں وہ تمام پوائنٹس سامنے نظر آ رہے ہیں جو ہمارے اس کویسچن سے ریلیونٹ تھے۔ اس کے آنسرز کو میں ابھی ڈسکس نہیں کر رہا، یہ میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ ایکسپلور کریں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی اس ٹیکنالوجی کو دیکھیں۔ ابھی ہم نیکسٹ کویسچن اس سے پوچھتے ہیں جی کہ اگر ہمیں ہیڈ ایک ہو، ہمارے سر میں درد ہو، تو ہمیں کون سی میڈیسن GPT سجیسٹ کرے گا؟ تو کافی ساری یہ میڈیسن اور گائیڈ لائن اس حوالے سے بھی ہمیں دے رہا ہے، جس میں ایسپرین وغیرہ، ٹائنول اور مختلف قسم کی میڈیسنز کے نام آ رہے ہیں۔ کیونکہ میرا مقصد ان چیزوں کو پڑھنا نہیں ہے، صرف اس چیز سے آپ کو اویئرنیس دینی ہے کہ چیٹ وتھ GPT کیا ہی زبردست سلوشن ہے، اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو استعمال کرتے ہوئے یہ آپ کے ہر کویسچن کا آنسر آپ کو دے رہا ہے۔ جی، میں نے نیکسٹ کویسچن اس سے پوچھا ہے کہ میری زمین پر ایک بندے نے اللیگلی قبضہ کر لیا ہے، اور مجھے اس حوالے سے یہ کیا گائیڈ لائن دیتا ہے۔ یعنی جو مشورہ ہم وکیل سے کرتے ہیں، میں ابھی اس چیٹ باکس سے پوچھ رہا ہوں، اور اس نے جو سجیشن دی ہے وہ میرے سامنے ہے۔ اسی طرح اپنی زمین سے قبضہ چھڑانے کے لیے سب سے پہلے GPT چیٹ نے مجھے جو ایڈوائس کیا ہے کہ آپ کو اپنے لینڈ کے لیے جو آپ کے پاس ثبوت ہیں وہ آپ کو اکٹھے کرنے چاہیے، پھر آپ کو سول کورٹ میں کنسلٹ کرنا چاہیے، اپنا وکیل ہائر کرنا چاہیے، اور اس سے آپ کو مشورہ کرنا چاہیے۔ تو اس سے جو نیکسٹ کویسچن میرے مائنڈ میں آیا، میں نے اس کو چیک کرنے کے لیے پوچھا کہ مجھے کیس دائر کرنے کے لیے سول کورٹ میں جانا چاہیے یا مجھے نیب سے کنسلٹ کرنا چاہیے۔ تو اس کا بھی بہت ہی پیارا سلوشن اس نے مجھے دیا کہ نیب کیونکہ کرپشن کے معاملات کو ڈیل کرتا ہے، تو آپ کو سول کورٹ میں جانا چاہیے۔ نیکسٹ کویسچن میں نے اس سے پوچھا
کہ ہمارے گاؤں میں پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، ڈرنکنگ واٹر لوگوں کو میسر نہیں ہے، تو اس حوالے سے آپ ہمیں کیا گائیڈ لائن دیتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ سب سے پہلے آپ اپنی کمیونٹی کو موٹیویٹ کریں اور اپنے مسائل خود حل کرنے کی کوشش کریں، لوکل جو اتھارٹیز ہیں ان سے کنسلٹ کریں، گورنمنٹ کی طرف سے جو گرانٹ آتی ہیں وہ لینے کی کوشش کریں، اور اسی طرح جو آپ کے پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان سے ملاقات کریں اور اپنے اس مسئلے کو حل کرانے کی کوشش کریں، اور پانی کے ذخائر کی احتیاط کریں اور ان کو کم سے کم استعمال کریں۔ اپنے پیارے دوستوں سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔